Episode 363। वो दोनों उन्हें अंदर जाते देखते रहे, फिर दीवार के पीछे से निकले और सड़क की तरफ बढ़ते चले गए। उनका अंदाज मशकूक था। मैंने सोचा कि बाहर निकलकर उन्हें रोकूं। इसी ख्याल से नीचे उतरा और सड़क की जानिब बढ़ता चला गया। मैं तेज कदमों से सड़क पर पहुंचा था, लेकिन वो दोनों नजर नहीं आए। मैं इधर उधर देख रहा था कि दूर होती टेल लाइट नजर आई। वो रेड लाइट किसी बाइक की थी। उन्होंने झाड़ियों में बाइक छुपा रखी थी और उसी पर सवार होकर फरार हो गए थे। उनका इरादा क्या था, किस मकसद से आए थे, ये मैं समझ नहीं पाया। कुछ देर तक मैं वहीं खड़ा उनके बारे में सोचता रहा, फिर वापस पलट आया। वापसी के वक्त भी वही दोनों मेरे दिमाग पर सवार थे कि वो क्यों आए थे। जिस तरह वो दोनों मकान का जायजा ले रहे थे, इसका मतलब था कि वो रेकी कर रहे थे। हमारे पास नासिर और इमदाद शाह थे, कहीं वो दोनों उनके साथी तो नहीं। अभी मकान का जायजा लेकर गए हैं और बाद में वो साथियों समेत हमला करेंगे। इस खतरे का तदारक जरूरी था। मैंने सिलसिले में सबको होशियार करने का सोचा और बरामदे में पहुंचा ही था कि ख्याल आया कि इमदाद और नासिर भी साथ हैं। अभी तक वो दोनों मशकूक हैं, उन पर एतमाद नहीं किया जा सकता। फिर जब मैं बाहर बैठा था और वो दोनों अजनबी रेकी कर रहे थे तो नासिर शाह बाहर आ गया था। हो सकता है कि उन्हीं अजनबियों की वजह से वो बाहर आया हो, लेकिन मुर्तजस्सुस की मदाखलत पर वापस चला गया। अगर वो दोनों उसी की तलाश में हैं तो ये खतरनाक बात थी। मुर्तजस्सुस ने एक और बात बताई थी कि इन दिनों इलाके में जराइम आम हो रहे हैं। हो सकता है वो दोनों जराइम पेशा हों और अपनी जेब भरने के लिए कोई रास्ता तलाश कर रहे हों। दोनों ही वजह होश में रहने की तलकीन कर रही थी। मैंने फैसला किया कि उन दोनों की बाबत सबको नहीं बताऊंगा। इस ख्याल के आते ही मैंने खुशगवार अंदाज में अंदर कदम रखा। अंदर दाखिल होते हुए मैंने वसीम की तरफ देखा। वो पूरी तरह मेरी तरफ मुतवज्जो था। सफीर भी हमें देख रहा था। मैंने सरगोशी में कहा, नासिर फ्रेंड समझ सकता है, उसने इकरार किया है, इसलिए हम कुछ देर बाहर वक्त गुजारेंगे। मैंने सिर्फ सरगोशी की थी और वसीम बात की तह तक पहुंच गया। उसने उसी वक्त ऊंची आवाज में कहा, क्या बात है, इतनी लंबी चौड़ी प्लानिंग की क्या जरूरत है? सीधे सीधे यहाँ से निकलना और पिंडी पहुंचना है, बस। उसने कुछ तौकीफ किया, फिर कहा, अगर बंद कमरे में बात समझ में नहीं आ रही तो बाहर चलें, बाहर चांदनी में बैठकर फैसला कर लेते हैं। हाँ हाँ, क्यों नहीं, सफीर ने कहा और आगे बढ़ा। उसे बढ़ते देखकर मैं भी बाहर की जानिब चल पड़ा। बाहर निकलते हुए मैंने सरगोशी में कहा, अभी कुछ देर पहले दो बंदे रेकी करने आए हुए थे, मैंने खुद देखा। तो इसका मतलब है आज की रात अहम है, हमें सोते हुए भी जागना पड़ेगा। सफीर ने भी सरगोशी की। उसकी पेशानी पर फिक्र की लकीर उभर आई थी। बिल्कुल, आप आराम से सो जाएं, मैं सारी रात आंखें बंद के जागता रहूंगा। वसीम बोला, सिर्फ तुम नहीं, मैं भी जागूंगा। मैं वापसी के लिए मुड़ गया। मुझे जो कहना था मैंने उसका रद्द अमल सफीर और वसीम के चेहरों पर देख लिया था। वो आज की रात जागने पर आमादा थे। मुझे वापस मुड़ते देखकर वो भी मुड़ गए। दरवाजा पार करके अंदर दाखिल होते हुए वसीम ने कहा, दोस्तों, सुबह सवेरे हम यहाँ से निकल पड़ेंगे, इसलिए सब फजर की अजान के साथ उठ जाएंगे। हम तैयार हैं, मुर्तजस्सुस बोला, लेकिन नासिर का चेहरा जज्बात से आरी नजर आया। इमदाद और नासिर शाह के दिल में क्या था ये अभी तक जाहिर नहीं हुआ था। वो अभी शक के दायरे से बाहर नहीं थे। तो फिर आओ, अब आराम करने लेट जाते हैं, फजर के वक्त निकलना है, इसलिए एक नींद लेना जरूरी है। सफीर बोला और चटाई पर लेट गया। आप और शहबाज साहब अंदर सो जाएं, अंदर बेड भी है, हम यहाँ चटाई पर सो जाएंगे। नासिर बोला, असल में मुझे बेड पर सोना अच्छा नहीं लगता। बेड पर रुई का गद्दा है जो मुझे पसंद नहीं, फोम का होता तो और बात थी। मैंने कंबल को अपने गिर्द मजीद लपेट कर जवाब दिया, इस इलाके में फोम के गद्दे पसंद नहीं किए जाते। फोम ठंडी हवा में मजीद ठंडा और गर्मी में मजीद गर्म हो जाता है, लेकिन रुई के गद्दे सिर्फ गर्मी देते हैं। मुर्तजस्सुस ने कहा, मुझे पता है, इसीलिए तो मैं होटल में नहीं ठहरा। मैंने कहा और फिर नासिर पर नजर डाली। उसका चेहरा बेतासुर था। मैंने सफीर के बराबर में बैठे वसीम से कहा, तुम्हें याद है ना वो चूरन की पुड़िया जो तुम और मुर्तजस्सुस लाए थे, वो पराडो में कहाँ रखी है? इतना इशारा काफी था। वो समझ गया कि मैं उन हथियारों की बात करूं जो वो खरीद कर लाया था और उसे पराडो के मुख्तलिफ हिस्सों में छुपा दिया था। उसने उठते हुए कहा, अभी लेकर आता हूं। अब्दुल्ला भी मेरा मफहूम समझ गया था। उसके होठों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। उसने सफीर से कहा, यार तू भी इसके साथ चला जा, वरना ये पुड़िया के लिए पूरे डैशबोर्ड का खाना खराब कर देगा। ये बात तो है। सफीर उठकर वसीम के पीछे चला गया। मुझे पता था कि जब वो दोनों लौटेंगे तो उनके कपड़ों में असलहा छुपा होगा, इसलिए तो सफीर कंबल की बुकल मार के गया था। कुछ देर बाद वो दोनों वापस आए तो वसीम के हाथ में कागज की पुड़िया थी। उसने उसे मेरी तरफ उछालते हुए कहा, खुदा के लिए ये पुड़िया 1-2 घंटे बाद ही खाएं, तब तक हम सो चुके होंगे। मैंने मुस्कुराते हुए पुड़िया ली और जेब में रख लिया। मुझे यकीन था कि वो खाली होगी। वसीम मेरे कंबल में घुस गया कि सर्दी लग रही है। कंबल में आने के बाद उसने एक पिस्तौल अंदर ही अंदर मेरी तरफ बढ़ा दिया, जिसे लेकर मैंने कमर में अड़स दिया। कुछ देर बाद वसीम कंबल से निकलकर चला गया। मुर्तजस्सुस अंदर से दरी ले आया था। उसे चटाई पर बिछाकर ऊपर से चादर डाल दी। इमदाद शाह तकिया उठा लाया, लेकिन जब वो लेटने लगा तो वसीम बोला, तुम अंदर जाकर सो जाओ।
वेरी बैड। अगर वो यहाँ सोना चाहता है तो सोने दो, तुम और नासिर अंदर बेड पर सो जाओ। उसने फौरन मेरी बात समझ ली कि मैं उन दोनों को रात भर खुद से दूर रखने पर तैयार नहीं, दोनों के साथ अपने बंदे रखना चाहता हूँ ताकि उन पर नजर रहे। नासिर ने कोई जवाब न दिया और खामोशी से दूसरे कमरे में चला गया। वसीम भी उठकर बेड पर चला गया। दरवाजे के पास सफीर लेटा, फिर मैं और मेरे बराबर है मुर्तजस्सुस, आखिर में इमदाद शाह। दरवाजा बंद कर दिया था ताकि ठंडी हवा अंदर न आए। अरशद हसन पेंटर के बक्स से कई कंबल निकल आए थे, सबको एक एक कंबल मिल गया था। कुछ ही देर में कंबल की गर्मी ने असर दिखाना शुरू कर दिया। पहले मुर्तजस्सुस के खराटे गूंजे और फिर नासिर शाह के। मैं बस आंखें बंद किए पड़ा था। मुझे यकीन था कि अंदर वसीम और दरवाजे पर सफीर भी सोने की अदाकारी कर रहे होंगे, वो लोग भी होशियार होंगे। हम वक्त गुजार रहे थे। रात का एक पहर बीत चुका था और हर तरफ अमन और सुकून था। मुझे यकीन आने लगा कि मेरा खदशा गलत है, इसलिए आंखों में आती हुई नींद को आने दूं। ये सोचते हुए मैंने करवट बदली और सोने की कोशिश करने लगा। मुसलसल भागदौड़ और थकन तो थी ही, जहन को सोने पर आमादा किया ही था कि आंखों में नींद उतर आई और मैं बेखबर सो गया। ये मेरी सरिस्त में शामिल है कि मैं कितनी गहरी नींद में क्यों ना हो, अगर हल्का सा भी खटका महसूस करूं तो आंख खुल जाती है। उस वक्त भी यही हुआ और मेरी आंख खुल गई। कमरे में नाइट बल्ब की मध्यम रोशनी फैली हुई थी। बिना सर उठाए मैंने आंखें खोली और महसूस करने की कोशिश की कि यह आहट कैसी थी। पूरी कुव्वत समाज से सुनने की कोशिश कर रहा था कि मुझे आवाज के मखरज का इदराक हुआ। मैंने उधर देखना शुरू किया। साफ पता चल गया था कि किसी ने दरवाजे को हल्के से धक्का दिया है। मैंने आंखों को बंद करके हल्की सी झिरी बनाई और दरवाजे पर नजरें टिका दी। दरवाजे पर ऑटोमेटिक लॉक लगा था, उसे बिना चाबी खोलना मुमकिन नहीं था। मेरी समात उस हल्की हल्की आवाज को सुन रही थी जो चाबी आजमाने की थी। कोई बाहर से किसी औजार से या तार या चाबी की मदद से ताला खोलने की कोशिश कर रहा था। मेरी नजरें दरवाजे का अहाता किए हुए थी। तभी लॉक खुलने की क्लिक सुनाई थी और मैं पूरी तरह होशियार हो गया। दरवाजा हल्के हल्के खुल रहा था। ऐसा लग रहा था कि खोलने वाला एहतियात के साथ खोल रहा है। थोड़ा सा पट खुला और कोई अंदर दाखिल हुआ। नीली रोशनी में भी वो मुझे अच्छी तरह दिखाई दे रहा था। उसके हाथ में खुला चाकू था। वो दबे कदमों आगे बढ़ा। उसके दाखिल होने के कुछ देर बाद एक और शख्स अंदर आया। उसने अपने हाथों में बड़ा सा थैला पकड़ रखा था। वो दोनों कुछ देर तक खड़े कमरे का जायजा लेते रहे, फिर अंदर की जाने बढ़े, उस कमरे की तरफ जिसमें नासिर सो रहा था। मैंने कमर की तरफ हाथ बढ़ाया और वसीम का दिया हुआ पिस्तौल के दस्ते पर हाथ जमा दिया कि उसे फौरन बाहर निकाल सकूं। उन दोनों ने अंदर वाले कमरे के दरवाजे पर पहुंचकर अंदर झांका। तभी हमारे कमरे की लाइट जल उठी और साथ ही सफीर की आवाज गूंजी, अपने चाकू नीचे फेंक दो। अगर एक लम्हे की भी देर हो जाती और सफीर होशियार ना होता तो चाकू उसे जख्मी कर चुका होता। उसने अक्लमंदी ये की थी कि कंबल को आगे की जाने फैलाकर पकड़ लिया था और उसने ऐसा इत्तेफाका नहीं किया था। वो कंबल को उतारने के लिए फैला रहा था कि चाकू उड़ता हुआ कंबल से टकराया और उसे फाड़ता हुआ नीचे गिर गया, क्योंकि उसकी कुव्वत कंबल ने रोक दी थी। मैंने उछल कर उस पर छलांग लगाई। उसने मज़ाहमत की कोशिश की, लेकिन उसके अंदाज ने बता दिया कि वो लड़ाई भिड़ाई का आदमी नहीं है। जिस्म में जान जरूर थी, जिसकी वजह से वो मेरी जकड़ से निकलने की कोशिश कर रहा था। हाथ पांव चलाने का अंदाज बता रहा था कि वो लड़ाई के फन में कोरा है। वसीम ने पिस्तौल ताने कमरे से बाहर आ गया। पिस्तौल देखकर वो सकते में रह गए। उनकी मज़ाहमत की कुव्वत तकरीबन खत्म हो गई। सफीर ने कंबल के पीछे से क्लैशनकोफ निकाल ली। इतने हथियारों के सामने वो बेबस हो गए। मैंने जिस पर छलांग लगाई थी वो अब मेरे नीचे दबा उठने की कोशिश कर रहा था। सफीर ने दूसरे को छाप लिया था। वो दोनों बुरी तरह कांप रहे थे। उनकी हालत देखकर नहीं लग रहा था कि वो दोनों ट्रेंड बंदे हैं। वो तो बाज़ाब्ता रोने धोने लगे। मुर्तजस्सुस ही नहीं बल्कि नासिर और इमदाद शाह भी उठ गए। मुर्तजस्सुस ने प्लास्टिक की एक डोरी का एक बंडल कहीं से ढूंढ निकाला और उसी रस्सी से दोनों के हाथ पैर बांधकर एक कोने में बिठा दिया। अब बताओ किसने भेजा है तुम्हें? मैंने पूछा। जी हम खुद आए हैं, हमें पुलिस के हवाले ना करें, अब हम कभी इधर नहीं आएंगे। अगर तुम लोग सही नहीं बताओगे तो खुद तुम्हारे लिए मुश्किलात खड़ी होती चली जाएंगी। मैंने नरमी से उन्हें समझाने की कोशिश की। अभी तो ट्रेलर शुरू भी नहीं हुआ और तुम लोग रोने लगे। अभी तो पहले हम तुम्हारी चमड़ी छीलेंगे, फिर एक एक अज़ू काटेंगे। वसीम बोला, साहब जी इस बार माफ कर दें, अब हम हमेशा के लिए चोरी से तौबा कर लेंगे। तुम लोग चोरी करने के लिए आए थे? जी हाँ, हम लोग टूरिस्टों का किला पाकर उनसे सामान छीन लेते हैं, उनके लगेज गायब कर देते हैं। कल जब हमें मालूम हुआ कि अरशद मिस्त्री ने एक टूरिस्ट पार्टी को अपना ये मकान किराए पर दिया है तो हमने आप लोगों के यहाँ चोरी करने की ठान ली। हम अरसे से यही काम करते हैं, इस इलाके के तमाम लोग जानते हैं। आप अरशद से पूछ लें, पता कर लेंगे। ये बताओ इस थैले को क्यों लेकर आए थे? क्या इसमें हमारे सर काट कर ले जाने थे? सर जी ये थैला इसलिए लाए थे कि इसमें सामान भर कर ले जाएंगे। उनके अंदाज़ो अतवार बता रहे थे कि वो सच बोल रहे हैं, लेकिन किसी के बारे में इतनी जल्दी फैसला भी नहीं दिया जा सकता। थैले की मौजूदगी और उनका अंदाज अक्कासी कर रहा था कि वो लोग वाकई चोर हैं और चोरी की नीयत से घर में दाखिल हुए हैं। 2-4 सवालात के बाद मैंने कहा, इन्हें इसी तरह बंदा रहने दो। फिर मैं जाकर लेट गया। लेटने के बाद मैंने कहा, तुम सब भी जाकर सो जाओ, सुबह सोचेंगे कि इनके साथ क्या सलूक करना है। वो दोनों सिसकते रहे और तमाम लोग लाइटें बुझाकर अपनी अपनी जगह जाके लेट गए। मुझे इस बात की जरा भी फिक्र ना थी कि वो लोग फरार हो जाएंगे। नींद ने बेहाल कर दिया था और मुझे खुद पर भरोसा भी था
کہ اگر دروازہ کھلا تو आहट سے فوراً میری آنکھ کھل جائے گی. یہی حال سفیر کا بھی تھا. وہ بھی ہلکی سی आहट پر اٹھ جایا کرتا تھا. پھر دروازے کے درمیان وسیم نے بستر بچھا لیا تھا. کمرے سے نکلنے والے کو اس پر سے گزرنا ہوتا. انہی سب باتوں کی وجہ سے میں کچھ حد تک مطمئن ہو کر سویا. یوں بھی رات آدھی سے زیادہ بیت چکی تھی, اس لیے فکر نہیں تھی کہ کیا ہوگا. میں سو رہا تھا کہ مرتجسس نے آواز دے کر اٹھایا. میں ہڑبڑا کر اٹھا تو اس کے چہرے پر نظر ڈالی. وہ مجھے کچھ پریشان لگا. کیا بات ہے, تم کچھ پریشان لگ رہے ہو؟ اس وقت بھی کمرے میں اندھیرا چھایا ہوا تھا اور باہر سے اذان کی آواز آ رہی تھی. میں جواب کی امید پر اس کی طرف دیکھ رہا تھا. اس نے سرگوشی میں بتایا کہ وہ دونوں فرار ہو گئے ہیں. کیسے؟ میں نے حیرت سے پوچھا, اس لیے کہ یہ ناممکن نہیں, لیکن حیرت کی بات تھی کہ وہ وسیم کو پھلانگ کر گیا اور اسے خبر بھی نہ ہوئی, جبکہ ہوا کی سرسراہٹ پر بھی وہ اٹھ جایا کرتا ہے. پھر دروازہ کھلا تو مجھے خبر کیوں نہ ہوئی, جبکہ میں ہلکے سے کھٹکے سے بھی اٹھ جاتا ہوں. اس خبر کے بعد نیند کہاں آتی. میں نے اٹھ کر کمرے میں دیکھا اور اندر کا منظر دیکھتے ساری بات سمجھ میں آ گئی. کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی. کھڑکی میں گرل نہیں تھی, اس لیے کوئی بھی اس راستے سے باہر کود سکتا تھا. میں نے بیڈ پر نظر ڈالی تو ناصر شاہ نیند میں ڈوبا ہوا تھا. انہوں نے کھڑکی کھولی اور فرار ہو گئے. یہ اچنبے کی بات نہ تھی. حیرت کی بات یہ تھی کہ ان کے ہاتھوں کو وسیم نے باندھا تھا اور وہ یہ کام اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ کر چکا تھا. اس نے کمزور بندھن باندھنا سیکھا ہی نہ تھا. اس نے بہت سنبھل کر گانٹھ لگائی ہوگی جو آسانی سے کھل نہ سکے. پھر بھی کھل گئی, مگر کھلی کیسے؟ مجھے حیرت زدہ اور پریشان دیکھ کر مرتجسس بولا, آپ فکر نہ کریں, وہ لوگ جہاں بھی ہوں گے صبح اس کا پتہ لگا لوں گا. حسن پینٹر کو پتا ہوگا, وہ یہاں کے ہر پتھر اینٹ کو جانتا ہے. فکر نہ کرو, وہ اتنے بھی اہم نہیں تھے. صاحب جی, وہ بھاگے نہیں, بھگائے گئے ہیں. اس لیے کہ میں جاگ رہا تھا جب اس کمرے سے سرگوشیاں سنائی دی. کسی نے ان کے ہاتھ کھولے تھے, مگر وہ کون تھا اس کا ذرا بھی اندازہ نہیں. مگر جس نے بھی کام کیا ہے نا, وہ اصلی کمینہ ہے. فکر مت کرو, اگر ہمیں جلدی نہ ہوتی تو میں اسے چوہے کے بل سے بھی باہر نکال لیتا, لیکن ہمارے پاس وقت بالکل نہیں ہے. پنڈی پہنچنا ضروری ہے. اب دوبارہ نیند آنے کا سوال ہی نہیں تھا. پھر بھی میں سونے کی کوشش کرنے لگا. تبھی دروازے پر دستک ہوئی. وسیم قریب تھا. اس نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو سامنے ہی ارشد کھڑا تھا. اس نے وسیم کو دیکھتے ہی کہا, آپ کیا کوئی چیز چوری تو نہیں ہوئی؟ چوری نہیں تو, لیکن تم کی بات کیوں پوچھ رہے ہو؟ میں نے آگے بڑھ کر پوچھا. اس کے چہرے پر فکر کی پرچھائیاں صاف نظر آ رہی تھی. اندر آ جاؤ. اندر آ کر وہ چٹائی پر بیٹھتے ہوئے بولا, یہ گھر ارشد حسن پینٹر کا ہے. اس کی ہر اینٹ کا جواب دہ وہ ہے. ایک ایک ذرا اس کی نگرانی کرتا ہے. پھر بھی وہ دونوں ہمارے گھر میں گھسے. انہوں نے سمجھا کیا تھا کہ میری آنکھیں بند ہیں. وہ کسی فلمی اداکار کی طرح ڈائلاگ بول رہا تھا. میں سمجھ رہا تھا کہ اسے پتہ لگ گیا کہ کوئی ہمارے گھر میں داخل ہوا تھا اور اسے ہم نے پکڑ لیا تھا. اسی لیے اب وہ خود کو ہیرو ثابت کرنے کے لیے آ گیا. میں نے اس کا دل رکھنے کے لیے پوچھا, ہوا کیا تھا؟ ارے جناب, آپ لوگ تو سو رہے تھے, مگر میری آنکھیں کھلی ہوئی تھی. میں اپنے مہمانوں کا خاص خیال رکھتا ہوں. یہ گھر آپ لوگوں کو دیا تو آپ کی حفاظت کی ذمہ داری بھی مجھ پر ہے. رات میں میرا چھوٹا بھائی گلگت سے واپس آ رہا تھا. اذان سے کچھ پہلے اس نے دیکھا کہ یہ والی کھڑکی کھلی. کوئی اس کھڑکی سے کودا. وہ سڑک پر کھڑا ہو گیا. وہ اسے روکتا کہ ایک اور آدمی باہر کودا. وہ دو تھے اور چھوٹا اکیلا, اس لیے اس نے مداخلت نہ کی اور ان دونوں کا تعاقب کرنے لگا کہ وہ دونوں جاتے کہاں ہیں. کچھ دیر بعد جب وہ سڑک پر پہنچے اور شاہ جی کے حجرے کے سامنے سے گزرے تو اس نے ان دونوں کا چہرہ دیکھ لیا. گھر کے باہر جو لائٹ لگی ہوئی ہے اس کی روشنی میں اس نے انہیں پہچان لیا اور سیدھا گیراج پہنچا اور مجھے اٹھا کر بولا. کیا بولا؟ وسیم نے پوچھا. وہی تو بتا رہا ہوں. اس نے کہا, استاد آپ کے گھر سے فیکا اور لال کھڑکی سے باہر کودے ہیں. وہ دونوں چور ہیں اور ان کا اس طرح آپ کے گھر سے نکلنا بتا رہا ہے کہ کچھ چوری کر کے نکلے ہیں. میں نے 2 آدمیوں کو ان کے گھر بھیجا. وہ انہیں پکڑ کر لاتے ہوں گے. آپ کو خبردار کرنا ضروری تھا, اس لیے میں بھاگتا ہوا گیا. نہیں, وہ لوگ کچھ چرا کے نہیں بھاگے, لیکن چوری کرنے آئے ضرور تھے. ہم نے پکڑ بھی لیا تھا, لیکن پھر وہ فرار ہو گئے. پھر بھی ان کو سزا دینا ضروری ہے. ان کی ہمت کیسی میرے گھر میں داخل ہونے کی. ارشد حسن پرجوش انداز میں بولا. شاید اسے امید تھی کہ میں اس سے خوش ہو کر کچھ انعام وغیرہ دوں گا, لیکن جلدی اس کی سوچ دم توڑ گئی جب میں نے کہا, وہ کچھ چرا کر لے جائے نہ سکا تو اسے بلانے کی ضرورت کیا تھی؟ یوں بھی ہم لوگ کچھ دیر میں واپسی کے لیے نکلنے والے ہیں. نہ جی نہ, میں اسے چھوڑنے والا نہیں. ان کی ہمت کیسے ہوئی میرے گھر میں چوری کی نیت سے داخل ہونے کی؟ دیکھو, یہ تمہارا اور ان کا معاملہ ہے, اس میں ہمیں مت گھسیٹو. اب ہم یہاں سے جانے ہی والے ہیں. تمہیں جو رقم ایڈوانس دی ہوئی ہے وہ تمہاری ہوئی, اسے واپس نہیں کرنا. میرا اتنا کہنا جادو جیسا کام کر گیا. اسے یاد آ گیا ہوگا کہ اصولی طور پر ایڈوانس کی رقم واپس بھی ہوتی ہے. ہم اسے نہیں مانگ رہے تو اس بات پر وہ خوش ہو گیا. ہاں جی, آپ بڑے آدمی ہیں, ہم غریبوں پر یہ ایک احسان ہوگا. یوں بھی میں اپنے ہاں کام کرنے والے بچوں کو اضافی پیسے دیتا ہوں. اس کار خیر میں آپ کا بھی حصہ بن جائے گا. اسے جواب دینے کے بجائے میں نے وسیم سے کہا, او بھائی, راستہ طویل ہے, تیاری کرنا شروع کر دو. دراصل مجھے ارشد حسن کی مکاری پر اب غصہ آنے لگا تھا. کچھ دیر کی واقفیت تھی, پھر بھی میں نے سمجھ لیا تھا کہ وہ ایک مکار اور چاپلوس آدمی ہے, اور ایسے لوگ اپنی مطلب براری کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں, اور ان پر بھروسہ کبھی نہیں کرنا چاہیے.
میرے کہنے سے پہلے سفیر نے سامان سمیٹنا شروع کر دیا. مرتجسس بھی کام میں لگا ہوا تھا, لیکن امداد اور ناصر بالکل خاموش کھڑے تھے. انہیں دیکھتے وسیم نے کہا, او بھائی ناصر, تم بھی تو ہاتھ بٹاؤ. سامان ہے ہی کتنا, میں کروں تو کیا کروں؟ سامان سمیٹنا ہی کام نہیں کہلاتا. تم ایسا کرو, ہم سب کے لیے چائے بنا لو. وسیم نے بیگ کی ضد بند کرتے ہوئے کہا, ابھی لیجیے. یہ کہہ کر وہ کچن کی طرف چلا گیا. چائے کا سن کر ارشد کی آنکھیں چمک اٹھی تھی. چائے لانے تک ہم سب پوری طرح تیار ہو گئے تھے. چائے کا کپ اس کے ہاتھ سے لے کر میں نے ارشد سے کہا, اچھا جناب, اب ہمیں اجازت دیں. اگر زندگی میں پھر کبھی آنا ہوا تو آپ سے ملاقات ضرور ہوگی. جی جی, اس نے چائے کا سپ لے کر کہا. چائے پی کر ہم سب پراڈو میں آ کر بیٹھ گئے. اسٹیئرنگ پر حسب معمول مرتجسس تھا. راستے میں ہمیں ایک بائک اور سوزوکی کیری بھی مل گئی تھی, اسے بھی ساتھ لینا ضروری تھا. میں نے وسیم سے کہا, تم اور عبداللہ سوزوکی میں بیٹھ جاؤ. عبداللہ کے زخم بھرے نہیں ہیں, اسے پراڈو بھی رہنے دے, میں سوزوکی سے آ رہا ہوں. ٹھیک ہے. میں نے پراڈو کا گیٹ بند کر لیا. ہمارا نیا سفر شروع ہو چکا تھا. میں کھڑکی سے باہر قدرت کے مناظر سے لطف اندوز ہو رہا تھا. اچانک میں چونک اٹھا. کافی نیچے پولیس کا ناکا نظر آیا, جو ابھی کافی دور تھا. ویرانی سے گزرنے والی سڑک پر گاڑیاں دور سے نظر آ جاتی ہیں. وہ لوگ پراڈو دیکھ کر ہوشیار ہو گئے تھے. انہوں نے سڑک پر پوزیشن لینا شروع کر دی تھی. مرتجسس کے دل میں بھی شاید ڈر تھا پولیس کا. اس نے پوچھا, سر, آگے پولیس والوں نے ناکا لگا رکھا ہے, کیا ہمیں رکنا ہوگا؟ بالکل, اس لیے کہ ہم قانون نہیں توڑ سکتے. خیال رہے تم انہیں اپنا یا میرا تعارف نہیں کروانا, ورنہ وہ لوگ زبردستی چائے کے لیے روک لیں گے. اس لیے دور صحیح, لیکن ایک ہوٹل نظر آ رہا ہے, وہ اس ہوٹل والے سے مفت پہ کاٹ لیں گے. میں نے ناصر وغیرہ کو سنانے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیا. ٹھیک ہے, جیسا آپ کہیں. مرتجسس نے رفتار گھٹاتے ہوئے کہا. اسپیڈ ہلکی کرنے کی وجہ یہ تھی کہ اگر پولیس والے اشارہ کریں تو رک سکے. قریب پہنچنے پر پولیس والوں نے ہاتھ اٹھا کر رکنے کا اشارہ کیا. مرتجسس نے بریک پر دباؤ بڑھا دیا. گاڑی کے رکتے 2-3 پولیس والے آڑ سے نکل کر سامنے آ گئے. نئے آنے والوں میں سے ایک کو دیکھ کر میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی, اس لیے کہ یہ وہی آفیسر تھا جس نے پراڈو چور کو پکڑا تھا اور اپنے سپاہی کو پراڈو میں بٹھا کر چور کو تھانے لے گیا تھا. میں نے اس کا جائزہ لیا. اس میں پہلے والی اکڑفو نہ تھی. شاید وہ افسران سے جھاڑ کھا چکا تھا اور اب محتاط انداز میں تلاشی لے رہا تھا. میں سوچ رہا تھا کہ اگر اس نے پراڈو کو پہچان لیا تو کیا ہوگا. یوں تو سرسری نظر سے جائزہ لے گا, مگر شک ہو گیا تو بال کی کھال نکالنے کی کوشش کرے گا اور پراڈو کے نیچے جو اسلحہ ہے وہ بھی برآمد کر لے گا. وہ کہ جس طرح سے اسٹیکر سے ارشد حسن نے پراڈو کا حلیہ بدلا تھا, یہ مشکل تھا کہ وہ پہچان سکے. پھر بھی ڈر اپنی جگہ قائم تھا. اس نے مرتجسس سے پوچھا, کاغذات ہیں گاڑی کے؟ مرتجسس نے ڈیش بورڈ کے خانے سے کاغذات نکال کر آگے کر دیے. اس نے معائنہ کر کے واپس کیا اور پھر بولا, کہاں جا رہے ہو؟ پنڈی. کس لیے, کس کام سے؟ یہ ٹورسٹ لوگ ہیں, ان کو پہنچانا ہے. اس نے اس بار مجھ سے ڈائریکٹ پوچھا, کیا آپ لوگ ٹریکنگ پر گئے تھے؟ جی ہاں, میں نے جواب دیا. وہ باتوں کے دوران بھی گاڑی کا جائزہ لے رہا تھا. اس کی نگاہوں کا بدلتے زاویے کے ساتھ میری نگاہیں بھی زاویے بدل رہی تھیں, اس لیے کہ دھڑکا لگا ہوا تھا کہ کہیں وہ اسٹیکر پر شک نہ کرنے لگے کہ یہ بعد میں لگی ہیں. اسٹیکر لگ جانے کی وجہ سے کہیں سے بھی نہیں لگ رہا تھا کہ یہ وہی گاڑی ہے. پھر بھی دشمن کو اتنا بے وقوف نہیں سمجھنا چاہیے. وہ گاڑی کا معائنہ کرتے ہوئے پچھلی طرف گیا اور اندر جھانکتے ہوئے بولا, یہ آکسیجن سلنڈر کیوں ہے؟ سوال سنتے ہی مرتجسس کا چہرہ تاریک ہو گیا. شاید اسے اندازہ ہونے لگا تھا کہ کھیل بگڑنے والا ہے. تبھی داہنی جانب کی سیٹ پر بیٹھے سفیر نے کہا, ڈاکٹر غلام حسین نے کہا تھا کہ یہ دونوں سلنڈر اور اسپتال میں استعمال ہونے والا کچھ سامان پنڈی میں ایک آدمی کو دینا ہے. وہ اسے بدل کر نیا دے گا جسے واپسی میں ساتھ لانا ہے. او اچھا, تو یہ سامان غلام حسین کا ہے. ان سے میرا سلام کہنا. میں گلگت آیا تو ان سے ضرور ملوں گا. انہوں نے میرے بچے کا علاج کر کے مجھ پر احسان کیا ہے. انسپیکٹر نے جواب دیا اور پھر سپاہیوں سے بولا, جانے دو انہیں. میں نے جلدی سے سر باہر نکال کر کہا, سر جی, پیچھے والی سوزوکی جس پر بائک ہے وہ بھی ہماری ہے. اس نے وسیم کو بھی بغیر تلاشی کے آگے بڑھنے کا اشارہ دے دیا. بیریئر ہٹ گیا اور ہم دوبارہ آگے بڑھنے لگے. پھر سے وہی راستہ تھا اور ہم تھے. سنگلاخ پہاڑیاں تھی اور دوڑتی ہوئی پراڈو تھی. اس بے وجہ کی تلاشی نے میرا موڈ خراب کر دیا تھا. اچانک میرے موبائل کی گھنٹی بجی. میں نے موبائل نکال کر اسکرین پر نظر ڈالی. کسی کا نام نہیں تھا, صرف نمبر آ رہا تھا. ہیلو, کون؟ شہباز, یہ میں ہوں. ادھر سے آواز آئی تو میں بری طرح چونک گیا. میرے خواب و خیال میں بھی یہ نہ تھا کہ وہ مجھے کال کرے گا. حیرت کی بات یہ تھی کہ میں نے اس کو نمبر نہیں دیا تھا. اسے تو میں نے کچھ دن پہلے ہی لیا تھا. پھر یہ نمبر اس کے پاس کیسے آ گیا؟ کس سوچ میں ڈوبے ہوئے ہو؟ پہلے یہ بتاؤ, تمہیں یہ نمبر ملا کیسے؟ کس نے دیا ہے؟ ڈھونڈنے والوں کو تو خدا بھی مل جاتا ہے. یہ تو صرف موبائل نمبر ہے جو بڑی آسانی سے کوئی بھی حاصل کر سکتا ہے. صرف جیب میں پیسہ ہونا چاہیے. ادھر کی آواز نے میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھیر دی. بکو مت, میرے پاس وقت کم ہے. میں تو ہمیشہ ہی بکواس کرتا ہوں. جاؤ, میں وہ بات نہیں بتاتا جس کے لیے میں نے فون کیا ہے. اب دوبارہ بکواس کی نا تو یاد رکھو میرے پاس تمہارے گھر کا نمبر بھی ہے, اور میں اگر چاہوں تو ابھی تمہاری بیوی کو فون کر کے بتا سکتا ہوں
کہ اس وقت تمہارے ساتھ ایک لڑکی بھی ہے اور تم دفتر کے بجائے ہوٹل میں بیٹھے ہو. بسم اللہ بسم اللہ. ضرور فون کرو, لیکن اطلاع عرض ہے کہ میں اس وقت گھر پر ہوں. آج کورٹ میں ہڑتال ہے, اس لیے میں گیا ہی نہیں. میں تمہاری رگ رگ سے واقف ہوں. اگر ہڑتال ہو بھی جائے نا تو تم گھر میں نہیں رہ سکتے. خیر جانے دو, یہ بتاؤ کہ فون کیوں کیا ہے؟ یہ بتانے کے لیے کہ ایک اور کیس کا فیصلہ تمہارے حق میں ہو گیا ہے. اب صرف 2 کیسز رہ گئے ہیں جن کا فیصلہ ہونا ہے, لیکن مرشد کا وکیل حاضری نہیں لگا رہا, جبکہ اس نے کہا تھا کہ وہ یہ دونوں کیس اٹھا لے گا. تم نے رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی؟ بالکل, لیکن مرشد کیسے کوئی جواب نہیں آ رہا. ایسا لگتا ہے کہ وہاں بیٹھے لوگوں کو میرا نمبر دے کر کہا گیا ہے کہ اس نمبر سے کال ہی ریسیو نہ کی جائے. ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ مرشد اپنی سیاسی سرگرمی میں الجھا ہوا ہو. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس کی خانقاہ پر حملے کے بعد اس کی پارٹی نے ایک طرح سے اس سے قطع تعلق کر لیا ہے. اس لیے کہ کچھ اینکرز نے بھی پارٹی کے لپتے لیے تھے. پارٹی کو بچانے کے لیے اسے کچھ دنوں کے لیے سیاست سے دور رہنے کا مشورہ دیا گیا ہے. اگر وہ پارٹی کے کسی جلسے میں نظر آ بھی گیا نا تو صحافی نہیں, حزب اختلاف والے بھی اس کے خلاف بولنا شروع ہو جائیں گے. پھر ایسی کیا بات ہو گئی کہ وہ گوشہ نشین ہو کر بیٹھ گیا؟ ویسے ایک بات بتا دوں کہ ان دنوں اس کی خانقاہ میں عام لوگوں کی آمد و رفت بھلے ہی کم ہو گئی ہو, لیکن کچھ خاص لوگ وہاں برابر نظر آ رہے ہیں. یہ راز میرے ایک دوست نے اگلا ہے جو محکمہ خفیہ میں ہے اور اس پر نظر رکھے ہوئے ہیں. کال لمبی ہوتی جا رہی ہے. شام میں چائے تمہارے ساتھ پیوں گا تو باقی باتیں بھی کر لوں گا. اب کال بند کرو. فکر نہ کر, میں نے پیکج دے رکھا ہے. اگر تو اکتا گیا ہے تو بات اور ہے. یہ کہہ کر اس نے فون بند کر دیا. لگتا ہے دوسری طرف وکیل صاحب تھے. عبداللہ نے کہا, ہاں وہی تھا, ورنہ میں کسی اور سے اس لہجے میں بات کرتا ہوں کیا؟ میں نے ونڈو اسکرین سے باہر دیکھتے ہوئے کہا. باتوں کا سلسلہ دراز ہو رہا تھا کہ میری نظر بے اختیاری میں بیک ویو مرر پر پڑی اور میں چونک گیا. سڑک بالکل ویران تھی. کافی دیر بعد کوئی ٹرک یا بس گزرتی تھی. زیادہ تر علاقے غیر آباد نظر آتے تھے, اس لیے پیدل چلنے والے بھی نہ ہونے کے برابر تھے. پیچھے بھی دور دور تک کوئی سواری نظر نہیں آ رہی تھی کہ یک وہ سفید 4 ویل ڈرائیو نظر آئی جو بڑی تیزی سے ہماری طرف بڑھتی چلی آ رہی تھی. یہ کوئی تعجب انگیز بات نہ تھی. میرے چونکنے کا سبب کچھ اور تھا. 4 ویل ڈرائیو اب بالکل قریب آ گئی تھی, اس لیے میری نظر اس کی داہنی کھڑکی سے جھانکتی ہوئی نال پر پڑ گئی. نال سے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ کسی آٹومیٹک رائفل کی تھی. میں نے سر کو نیچے کرتے ہوئے چیخ کر کہا, سب اپنے اپنے سر کو جھکا لیں. میری آواز کی گونج ختم بھی نہ ہوئی تھی کہ گولیوں کی تڑتڑاہٹ گونجی اور پراڈو کی باڈی سے کئی گولیاں ٹکرائیں. میری طرف کا شیشہ چکنا-چور ہو کر بکھر گیا. کرچیاں میرے چہرے پر بھی آئیں. اگر بر وقت میری چھٹی ہی اشارہ نہ دیتی تو ہم میں سے کوئی نہ کوئی شکار ہو چکا ہوتا. اللہ کا شکر تھا کہ ہم سب محفوظ رہے. کمال تو مرتجسس کا تھا کہ اس نے سر نیچے کرنے کے بعد بھی اسٹیئرنگ پر قابو رکھا, ورنہ ہم کسی کھڈ میں گر گئے ہوتے. میں نے بھاگتی ہوئی 4 ویل کے ڈرائیور کو دیکھا جو کافی دور جا چکی تھی. مرتجسس نے بریک دبا کر گاڑی روک لی اور پیشانی پر نمودار ہونے والے قطروں کو صاف کرنے لگا. اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ بہت خوفزدہ ہے. اس کی حالت دیکھتے ہوئے سفیر بولا, تم ہٹ جاؤ, میں ڈرائیو کر لوں گا. مرتجسس کی حالت ایسی تھی کہ اس سے ڈرائیو ہو ہی نہیں سکتی تھی. موت اتنی قریب سے گزرے تو خوف کا افریت ہلا ہی دیتا ہے, لیکن ناصر کے چہرے پر ایسا کچھ نہ تھا. وہ ایسے مطمئن تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو. میری نظریں اس کے چہرے پر ٹکی ہوئی تھی, لیکن میں ڈائریکٹ اس کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا بلکہ کنکھیوں سے اس کے چہرے کا جائزہ لے رہا تھا. وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ کھڑا تھا. اسی وقت میرے موبائل کی بیل بجی. میں نے موبائل جیب سے نکالا اور اسکرین پر نظر ڈالی تو مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا. میں نے ٹہلنے کے انداز میں سڑک کی طرف بڑھنا شروع کر دیا. گاڑی سے کافی فاصلے پر آ کر میں نے کال ریسیو کی. ہیلو شہباز, کیسے ہو؟ کافی دنوں بعد بات کر رہا ہوں, اس لیے حال احوال پوچھنا ضروری سمجھا. دوسری طرف سے آتی مکرو آواز نے میرے اندر نفرت کی تیز لہر دوڑا دی. اصل مدعے کی طرف آؤ. کس لیے فون کیا ہے؟ اس لیے کہ میری طرف سے بات کرنے کے لیے میں نے اپنے وکیل کو نامزد کر رکھا ہے. جب میں کسی کو تحفہ دیتا ہوں نا تو اس سے پوچھتا ضرور ہوں کہ میرا تحفہ کیسا لگا. تحفہ؟ کیسا تحفہ؟ تم کیا سمجھتے ہو میں اپنے دشمنوں کو بھول جاتا ہوں؟ نہیں, کبھی نہیں. پھر تم تو میرے سب سے بڑے دشمن ہو, تمہیں کیسے بھلا دوں؟ جیسے تمہارے بارے میں میرے ایک دوست نے خبر دی, میں نے تم پر نظریں جما دی. تم پر میری نظریں گلگت سے ہیں. واہ بھائی, بہت خوب. خانقاہ کی تباہی کے بعد تم نے ٹیم دوبارہ سے تشکیل دے دی ہے. کیا سیاست سے کنارہ کشی کرنے والے ہو؟ 100%. سیاست میں رکھا ہی کیا ہے, اب میرے پاس سیاست سے زیادہ پاور ہے. اچھا, تب تو مجھے تم سے ڈر جانا چاہیے. بالکل ڈرو, اس وقت سے جب میرا عذاب تمہیں تباہ کر دے گا, اور وہ وقت جلد آنے والا ہے. اس کا ٹریلر تم نے دیکھ لیا ہے. اگر رائفل کی ڈال تھوڑی سی اونچی رکھنے کا حکم دے دیا ہوتا نا میں نے, تو ابھی تم برف خانے میں پڑے ہوتے. اچھا, تو یہ فائرنگ تمہارے گروپوں نے کی ہے؟ پنڈی آنے کا انعام ہے یہ. ہم اسی طرح استقبال کرتے ہیں. پنڈی پہنچتے اس سے بھی زیادہ شاندار طریقے سے استقبال کروں گا تمہارا. آؤ تو صحیح. اور اتنے سال سے تم کرتے بھی کیا رہے ہو؟ اس وقت تک میرے پاس صحیح قوت نہیں آئی تھی. اب میں اتنا قوی ہو گیا ہوں کہ تمہیں چیونٹی کی طرح مسل دوں گا. ماشاءاللہ, گویا تم فرعون سے بھی زیادہ طاقتور ہو گئے ہو, لیکن یہ بھول رہے ہو کہ ہر فرعون کے لیے ایک موسیٰ ہوتا ہے.
मेरी कुव्वत का सही अंदाजा तुम्हें पिंडी पहुंचकर होगा। तुम आओ तो सही। बिल्कुल आ रहा हूँ, तुम तैयारी कर लो इस्तकबाल की। हाँ ये बता दो, तुम्हारे साथ मेरे 2 कुत्ते हैं जो मेरी फेंकी हुई हड्डियां खाते रहे, उनको कोई तकलीफ ना हो, इस बात का ख्याल रखना। काफी लंबी बातचीत हो गई, बाकी बात उस वक्त होगी जब तुम मेरे कदमों में बैठे होगे। उसने कॉल काट दी। मैं उसी जगह खड़ा फिक्र में डूब गया। मुझे उम्मीद ना थी कि मुर्शिद इतना ताकतवर बन जाएगा। पहले तो वो डेविड शाह के बल पर उछल रहा था, अब उसे किसका सहारा मिल गया जो डेविड से भी ज्यादा कवि है। नासिर और इमदाद शाह की बातों से यही अंदाजा हो रहा था कि सिर्फ वही दोनों उसके किसी काम से गिलगित आए थे, लेकिन अब अंदाजा हो रहा था कि उसने यहाँ पंजे गाड़ रखे हैं, वो मुझ पर नजर रखे हुए हैं। उसकी बात ने मुझे फिक्र में डाल दिया था। हमारी पूरी टीम एक ही गाड़ी में है, अगर उसने भरपूर हमला कर दिया तो? क्या बात है, क्या सोच रहे हो? सफीर ने आवाज दी तो मैं चौंका। मैंने उसे इशारे से करीब बुला लिया। सफीर की आवाज ने मुर्तजस्सुस को भी चौंका दिया था। इतनी देर में उसकी हालत संभल गई थी। सफीर को मेरी तरफ बढ़ते देखकर वो भी अपनी जगह से उठा और मेरी तरफ आने लगा। उसे आते देखकर मैं मखमसे में पड़ गया, इसलिए कि उसके सामने मैं सफीर से कोई बात नहीं कर सकता था। मोबाइल मेरे हाथ में था। मैंने जल्दी से एक छोटा सा मैसेज लिखा कि वो मुर्तजस्सुस को रोके, और उसे मैंने वसीम के मोबाइल पर सेंड कर दिया। मेरी नजरें वसीम पर थी। वो पराठों के करीब खड़ा गोलियों के निशान को छुपाने के लिए स्टिकर की जगह तब्दील करा था। मोबाइल पर बीप होते उसने मोबाइल निकाला और फिर वहीं से आवाज दी, मुर्तजस्सुस बात सुनो। मुर्तजस्सुस आगे बढ़ते बढ़ते रुक गया। उसने सर मोड़कर पीछे देखा और फिर वसीम के इशारे पर उसकी जानिब बढ़ गया। सफीर मेरे करीब आ गया। अभी अभी मुर्शिद की कॉल आई थी, ये हमला उसके गुर्गों ने किया है। यही तो मैं सोच रहा हूँ कि हमारे किस दुश्मन ने ऐसी हरकत की है, सिर्फ गोलियां चलाई और भाग लिए। हमें दहलाने के लिए ऐसा किया गया है। मुर्शिद का कहना था कि शूटर को कह दिया गया था कि वो सिर्फ खौफजदा करके हमें फरार हो जाए। इसका मतलब है कि वो हम पर नजर रखे हुए। हाँ, ये तो बहुत खतरनाक बात है। हो सकता है कि उसने हवा में तीर चलाया हो। ऐसा भी हो सकता है कि उसे उन लोगों ने खबर दी हो जिन्हें हम बेहोश छोड़ाए हैं। इमदाद शाह के गायब होने की खबर देते वक्त उन्होंने बता दिया हो कि ये काम शहबाज का है। वो सब के सब गिलगित के ना हो, उनमें से कोई एक मुर्शिद का खास आदमी हो जो मुझे पहचानता हो, लेकिन उस वक्त मुंह से न फूटा। ये भी हो सकता है। बात कुछ भी हो, मैंने सोचा है प्रोग्राम में कुछ तब्दीली कर लूं। कैसी तब्दीली? तुम पराठों में रहोगे और तुम्हारे साथ इमदाद और नासिर होंगे। तुम्हारे कुछ पीछे वसीम सुजुकी में अब्दुल्ला और मुर्तजस्सुस के साथ रहेगा, कुछ फासले से कवर देने के लिए। मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आ जाऊंगा। इस तरह हम सब अलग अलग होंगे तो उसे घेरने में दुश्वारी होगी। अगर तुम अलग सफर करने पर बजिद हो तो ऐसा करो, बाइक ले लो, बाइक से सफर अच्छा गुजरेगा। मैंने कुछ सोच कर कहा, हाँ बाइक बेहतर रहेगी, इसलिए कि बाइक के मुसाफिर को लोग नजदीकी इलाके का समझते हैं, और फिर जहां चाहा उसे पार्क कर दिया। यार शहबाज, अकल से काम लो। ये कोई किलोमीटर 2 किलोमीटर का सफर नहीं है। इतना तवील सफर बाइक पर कोई सही अकल आदमी नहीं कर सकता। जो कोई नहीं करता वो मैं करता हूँ। मैं कुछ सोच कर रिस्क ले रहा हूँ। यूँ समझो कि मैं दोनों गाड़ियों को कवर दूंगा। जैसे ही खतरा महसूस हुआ तो मैं मिस कॉल दूंगा, तुम लोग अलर्ट हो जाना। ठीक है भाई, जो तेरी मर्जी। उतरवा ले बाइक, जाओ उतरवाओ, और उन सबसे कहना कि शहबाज कोई काम की वजह से रुकना पड़ रहा है। वसीम के लिए कहना है कि उसे रास्ते में एक काम के लिए रुकना है, इसलिए वो सुजुकी ले जा रहा है, लेकिन सब एक दूसरे से रास्ते में रहेंगे। सफीर ने बाइक उतार दी। मुर्तजस्सुस ने लाख कोशिश की मैं उसे भी अपने साथ ले लूं ताकि जुबान का मसला आड़े ना आए, लेकिन मैंने उसे मना कर दिया कि बस 1-2 दिन का मामला है और मैं जल्द आन मिलूंगा। सफीर ने फौरन ही अपनी गाड़ी आगे बढ़ा दी। जब वो लोग काफी दूर निकल गई तब मैंने अपना सफर शुरू किया। अगर कोई सुन लेता कि मैं बाइक पर चला से पिंडी जा रहा हूँ तो ताज्जुब का इजहार जरूर करता, लेकिन मैंने ये खतरा मोल लिया था इसलिए कि मेरे साथ ही महफूज रहे। वीरान सड़क, सिर्फ आती जाती गाड़ियां, ऐसे में बाइक का सफर कुछ अजीब सा लग रहा था, लेकिन मैं बाइक दौड़ाए चला जा रहा था। काफी दूर आ चुका था। पराडो और सुजुकी काफी आगे निकल चुकी थी और अब नजर भी नहीं आ रही थी। चलास भी काफी पीछे रह गया था। धूप की तपिश में बाइक का सफर एक अजाब बन गया था। मैं सोच रहा था कि खामोखी मैंने बाइक की हामी भर ली। अगर मैंने अकेले सफर का सोच ही लिया था तो मुझे सुजुकी लेनी चाहिए थी, वरना खामोखा पीठ ऐसे ना करती। इसी सोच में मैंने काफी सफर तय कर लिया कि एहसास हुआ जैसे इंजन में कोई खराबी आ रही है, इसलिए कि बाइक की आवाज बदल रही थी। तभी मुझे छप्पर होटल नजर आया। मैंने वहां रुककर कुछ देर आराम करने की ठानी। अगर इंजन गर्म होने से ऐसी आवाज आ रही थी तो वो ठीक हो जाएगी। होटल में कतार दर कतार बहुत सी चारपाइयां बिछी हुई थी। मैं एक खाली चारपाई पर बैठ गया। वो चारपाई नीम के पेड़ तले बिछी थी। नीम का पेड़ यूं भी ठंडक देता है, उसका पुराना होना सोने पर सुहागा है। धूप की शिद्दत को एक लम्हे में नीम ठंडक में बदल देता है। मैंने चारपाई पर लेटकर उस बच्चे की तरफ देखा जो मुझे देखती भागा चला आया था ताकि ऑर्डर ले सके। खाना खाकर आया हूँ, सिर्फ चाय मिलेगी? बाऊ, इस वक्त चाय कहाँ से मिलेगी? अगर कहो तो तैयार करा दूं। हाँ बनवा देना, लेकिन जरा जल्दी। बच्चा चला गया तो मैंने आंखें बंद कर ली। बाइक का सफर वैसे ही जोड़ जोड़ हिला देता है, उस पर मुर्शिद की फिक्र अलग।
मुर्शिद का नाम जहन में आते ही मैंने सफीर से बात करना चाही और मोबाइल निकाल लिया। स्क्रीन पर नजर पड़ी तो मैं हैरान रह गया। सिग्नल का कोई पता ना था। चिलास में तो मोबाइल काम कर रहा था, लेकिन अब यहाँ किसी काम का ना रहा। मैंने मोबाइल जेब में रखा और आंखें बंद करके लेट गया। कुछ देर बाद बच्चे ने आकर उठा दिया। साहब जी, चाय। मैंने आंखें खोल दी और उठकर बैठ गया। अभी मैं चाय का सिर्फ ले ही रहा था कि एक हायरूफ आकर रुकी और उससे 3 आदमी उतरे। उन पर सरसरी नजर डालकर मैंने चाय का दूसरा सिप लिया। चाय क्या थी? ऐसा लग रहा था दूध को गाढ़े महलूल में तब्दील करने की कोशिश की गई है और शक्कर इतनी तेज थी कि उससे मजीद 2 कप चाय बन जाती। जैसे तैसे करके मैंने चाय उंडेली और दोबारा आंखें बंद कर ली। काफी देर तक इसी पहलू लेटा रहा। वक्त गुजरता जा रहा था। तभी मुझे ख्याल आया कि अगर वक्त यहीं गुजार दिया तो नारायण पहुंचते पहुंचते रात का पहला पहर शुरू हो जाएगा, इसलिए चल देना चाहिए। मैं उठकर बैठ गया। तभी मेरी निगाह नए आने वालों पर पड़ी। वो लोग खाना आने के इंतजार में बैठे थे, लेकिन उनकी निगाहें ऐसे गर्दिश कर रही थी जैसे वो पूरे होटल का सर्वे कर रहे हों। मुझे उठते देखकर वो सब मेरी तरफ देखने लगे। ये कोई अजीब बात नहीं थी। हर जगह ऐसा होता है। गैर आबाद इलाके में कोई इंसान नजर आ जाए तो वो उसे बगौर देखते हैं। यहाँ मेरे अलावा 2-3 ही आदमी थे, इसलिए अगर वो मेरी तरफ देख रहे थे तो ताज्जुब की क्या बात थी। इसलिए मैंने ज्यादा तवज्जो ना दी और बच्चे को इशारे से पास बुलाकर 100 का नोट दिया और बाइक स्टार्ट करने लगा।